दूसरी जानिब वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज के एआई और स्पेशल इनिशिएटिव के एडवाइज़र अली डार कहते हैं कि पाकिस्तान फ्रीलांस काम करने वालों की चौथी बड़ी मार्केट है। फ्रीलांसर्स की आमदनी 5 गुना बढ़ाने का मंसूबा है। ब्यूरो चीफ लाहौर ज़ीशान बख्श से खुसूसी गुफ्तगू में उनका क्या कहना था, आपको दिखाते हैं। मैं हूँ ज़ीशान बख्श और आज की इस खसूसी नशिस्त में हमारे साथ वो शख्सियत बतौर मेहमान मौजूद हैं जिनको पाकिस्तान के प्राइवेट मीडिया पर अभी तक शायद हमारे नाजरीन ने बराह रास्त उस तरह से नहीं देखा। कौन हैं ये साहब? ये साहब हैं हमारे साथ मोहतरम अली डार साहब, जो कि डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान मोहतरम इसहाक डार साहब के साहबजादे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मौजूदा ईरान अमेरिका कशीदगी में उनके रोल को एक बेटे की हैसियत से, एक पाकिस्तानी की हैसियत से कैसे देखते हैं? डार साहब का मैं तो बड़ी आजिज़ी से कहता हूँ जी कि जितना मैं फ़ख्र करूँ उनका बेटा होने पे उतना कम है। मैं ख़ुद ऐनी शाहिद हूँ इस चीज़ का जी, जब 29 मार्च को इधर क्वाड मीटिंग्स हो रही थी इस्लामाबाद में और वो मिस्री वज़ीर ख़ारजा वो मोफ़ा मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स तशरीफ़ लाए तो उनको वेलकम करते हुए डार साहब स्लिप हुए। मुझे ख्वाजा साद रफ़ीक साहब का फ़ोन आया जी, क्योंकि वो लाइव देख रहे थे। मैं एक मीटिंग में था, मैं लाइव नहीं वो मनाजिर देख रहा था, उन्होंने लाइव देखा तो उन्होंने फ़ोन किया, उन्होंने कहा कि वो आपने देखा है डार साहब गिरे हैं। तो मैं तो एज ए सन ऑब्वियसली एकदम से मैं घबरा गया और इतनी देर में उनके स्टाफ का मुझे फ़ोन आया। मैं रश किया मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स, तो उधर मैं ऊपर गया कमरे में तो सामने का तब तक ये हो चुका हुआ था जी, वो सारा जो वज़ीर ख़ारजा है वो आके वो जो टॉक होनी थी वो टॉक हो चुकी हुई थी, वो जा चुके हुए थे, वो अब अगली मीटिंग की वो तैयारी कर रहे थे। कैसे आप देखते हैं ऑफिस ऑफ एआई, पंजाब गवर्नमेंट एक नया इनिशिएटिव लेने जा रही है जिसकी ज़िम्मेदारी आपको सौंपी गई है, किस तरह से ये पंजाब के एक आम शहरी की ज़िंदगी पर इफ़ेक्ट करेगा? पाकिस्तान आपको पता होगा कि फ्रीलांसर्स की मार्केट में हम आजकल दुनिया की चौथी लार्जेस्ट फास्टेस्ट ग्रोइंग हम मार्केट हैं और हमारे यूथ बेपनाह यूथ है, ब्लेस किया है पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने। तो इनका लेकिन अभी जो ये फ्रीलांसिंग का जो काम करते हैं वो मतलब औसतन $500 अ मंथ का काम करते हैं। तो जो हम एआई को अपने पंजाब के निसाब के अंदर ग्रेड 1 से लेके आ रहे हैं। फ्रीलांसर का स्किल सेट आप अपग्रेड करेंगे तो वही बच्चा जो अभी $500 अ मंथ कमा रहा है वो मे बी 5 से 10 गुना कमाने लग जाएगा, क्योंकि इतना उसकी विद सम बेसिक ट्रेनिंग एंड सम बेसिक स्किल सेट अपग्रेड इतना उसका फ़र्क पड़ जाएगा। मैडम इंशाल्लाह अगले महीने मैडम चीफ मिनिस्टर हमारा जो पूरा एक एआई विजन 2029 है उसको बाकायदा लॉन्च करेंगी। उसके अंदर जितने डिफरेंट आप कुछ भी एनीथिंग एंड एवरीथिंग टू डू विद एआई वो हमने कोशिश की है कि हम उसके अंदर कवर करें। तो उसके अंदर गवर्नेंस भी, उसके अंदर आपका इंफ्रास्ट्रक्चर भी, तो हम हर चीज़ को देख रहे हैं कि हमारी जो कंप्यूट पावर है वो पाकिस्तान के अंदर इतनी मौजूद हो कि हम बाहर के मुल्क की कंप्यूट को पे रिलाय ना हमें करना पड़े। हमारा डेटा की जो स्टोरेज है वो मुल्क के अंदर हो, हमारी डेटा की प्रोसेसिंग मुल्क के अंदर हो। आप कैसे देखते हैं इन सारी चीज़ों को कि प्रैक्टिकली कितनी जल्दी आप नवाज शरीफ आईटी सिटी को ऑन ग्राउंड प्रेजेंट करने जा रहे हैं और क्या आप समझते हैं कि किस हद तक ये बेनिफिशियल होगा? ये बड़े ग्लोबल प्लेयर्स को और स्टार्टअप्स को सबको अट्रैक्ट करेगा, क्योंकि इसके अंदर 10 साल के लिए टैक्स की छूट है जी इस जोन के अंदर। पहले जो इनका हदफ था वो 2027 के आखिर में इसको इंफ्रास्ट्रक्चर को कंप्लीट करने का था। अब आई थिंक कि वो इंशाल्लाह प्रीपोन हो जाएगा। आप तो अभी रिसेंटली इस सिस्टम में जेलिन हुए। अमूमन लोग 2, 3, 4 साल गुजारने के बाद जो सियासी लोग होते हैं वो कहते हैं जी ब्यूरोक्रेसी ने काम नहीं करने दिया, रेड टेप ने काम करने नहीं दिया। आपके साथ ब्यूरोक्रेसी का कॉपरेशन कैसा है? नहीं, मेरी अल्हम्दुलिल्लाह जो लीडर हैं जी वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा, उन्होंने एक बहुत ही हेल्दी कल्चर पंजाब के अंदर रखा हुआ है और उस कल्चर की वजह से, उनकी लीडरशिप की वजह से ब्यूरोक्रेसी जो है ना उसके पास और कोई ऑप्शन ही नहीं है कि उनकी पेस पे चले। और ऐसा नहीं है कि वो बहालते मजबूरी चल रहे हैं, उन्होंने ये देखा है कि वज़ीर आला पंजाब मतलब कितना
ڈیپ امپیکٹ لوگوں کی زندگیوں پہ ان کے پہلے 2 سال کے اقدامات سے پڑ رہا ہے. تو وہ بھی مطلب آفٹر آل ہر ایک کے اندر پیٹریوٹزم ہوتا ہے جی. ہماری بیوروکریسی بھی جب ایک لیڈر ان کو اتنا اچھا مل گیا ہے تو وہ بھی ایک بہت ہی پازیٹیو وے میں آگے چل رہے ہیں. 2029 کا جو آپ نے ٹارگٹ سیٹ کیا ہے جی، یہ کتنا حقیقی ٹارگٹ ہے اے آئی کے میدان میں اس انقلاب کو لے کر, اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کو آپ 2029 تک اچیو کر پائیں گے؟ میں تو بہت پر امید ہوں کہ انشاءاللہ یہ ہم 2029 تک پنجاب کو اس پورے خطے کا سب سے زیادہ اے آئی انیبلڈ صوبہ بنانے کا جو ہدف ہے وہ ہم انشاءاللہ اچیو کر لیں گے. جی, جب گھر میں سیاست ہو, کبھی اس سے پہلے خیال نہیں آیا کہ میں بھی ایکٹیولی پالیٹکس میں حصہ لوں یا پالیٹکس میں آؤں؟ جی, جب میں نے 2003 کے اندر اپنا کام شروع کیا, گریجویٹ ہوا اور پھر میں مڈل ایسٹ میں گیا اور میں نے ادھر اپنا ورکنگ لائف شروع کی. ڈار صاحب نے پابندی لگائی تھی جب تک بڑے جو ہیں وہ سیاست میں ہیں تو ہم دونوں پاکستان میں کاروبار نہیں کر سکتے, تاکہ نہ چاہتے ہوئے بھی کانفلکٹ آف انٹرسٹ, نہ چاہتے ہوئے بھی, مطلب ایسا نہیں ہے کہ ہم دانستہ طور پہ اس چیز کا فائدہ اٹھائیں گے, لیکن آپ کو پتہ ہے جب بڑے پوزیشن آف پاور کے اندر ہوں تو لوگ پھر آپ کو جان کے اوبلائج کرنے کی کوشش کرتے ہیں, قریب آنے کی کوشش کرتے ہیں. پھر ہم 2024 میں ہم ادھر موو کر گئے جی, اور اب اللہ کا شکر ہے میرے بچے ادھر پڑھ رہے ہیں. فیوچر میں ہم US یا کہیں جائیں گے, کوئی ہمیں پوچھے گا گرین پاسپورٹ, تو ہم کم از کم کہہ سکیں گے کہ ہم وہ ہیں جنہوں نے آپ کی صلح کرائی ہے یا آپ کی لڑائی میں آپ کی جان چھڑائی. الحمدللہ جی. اور جس طرح ابھی ہم نے شروع میں بات کی ڈار صاحب کے حوالے سے, اور ڈار صاحب نے مطلب اتنے ابھی بھی وہ ان کو میرے خیال ہے 3-4 ہفتے اور لگیں گے ریکوری میں, اور یہی جو احساس ذمہ داری کی انتہا ہے وہ شہباز شریف صاحب میں, وزیر اعظم صاحب میں, وہ فیلڈ مارشل صاحب میں. اور یہ لوگ, مجھے نہیں سمجھ آتی کہ ہم ابھی اس ایج کے اندر ہم شاید ان کا 50% بھی نہ کر سکتے, آؤٹ پٹ نہ دے سکتے ہوں. اگر اللہ تعالیٰ کو منظور ہوا اور اگر لیڈرشپ کی یہ مرضی ہوئی تو میں ضرور آنے والے وقت میں الیکشن لڑوں گا. 5 سال بعد جب ہم یا پاکستانی قوم یا اہل پنجاب مڑ کر دیکھیں تو وہ کیا دیکھیں کہ وہ کون سی انقلابی تبدیلیاں ہیں جو علی ڈار نے پنجاب میں کی ہیں جو لوگوں کے لیے فائدہ مند ہیں؟ میرا یہ خواب ہے اور میرا یہ ویژن ہے کہ آج سے 1 یا 2 سال کے اندر پنجاب ورلڈ اکنامک فورم پہ جا کے ڈیووس کے اندر باقی دنیا کی تمام اے آئی منسٹریز کو لیکچر کر رہا ہو کہ کس طرح اتنی قلیل مدت کے اندر ہم وہاں پہنچ گئے جہاں اتنے ممالک 5-10 سال میں نہیں پہنچ سکتے. بہت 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 شکریہ علی ڈار صاحب آپ کا وقت دینے کا. ناظرین, آپ نے گفتگو سنی اور بڑے کلیئر ایجنڈا کے ساتھ, صرف اور صرف جو حکومت کے بقیہ 3 سال ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ اس میں ایسا آبجیکٹ یہ سامنے لے کے آئیں گے کہ اس کے بعد صرف پاکستان ہی نہیں دنیا بھر میں لوگ پنجاب کی مثال دیں گے. جس طرح پہلے وزیر اعلیٰ پنجاب کا جو صفائی کا ماڈل ہے اس کی مثال دی جاتی ہے, شہباز شریف کی شہباز سپیڈ کی مثال دی جاتی تھی, اب آنے والے سالوں میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے جو پروجیکٹس ہیں جن میں سے ایک دی آفس آف اے آئی ہے, یہ بھی لوگوں کے لیے قابل ستائش ہوں گے.